अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार और सनसनीखेज होने वाली है, क्योंकि अब अहद को अमेरिका जाने की खुशी में एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है, जहां शेर जमान अब अहद को ऐसा सरप्राइज करेगा कि बदर जमान की चीखें निकलने वाली हैं। इसी के साथ अब समरा भी शाहताज बीबी को इस बात के लिए राजी कर ही लेंगी कि वो डॉक्टर साहब जैसे नफीस और पढ़े लिखे बंदे का हाथ थामकर अपनी जिंदगी का आगाज करें। और वहीं शेर भी फजर को लेकर बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव है, ना उसे किसी का होने दे रहा है और ना ही फजर से मिलने से बाज आ रहा है। तो क्या होने जा रहा है नेक्स्ट एपिसोड में, ये सब बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि अब अहद के सितारे तो गर्दिश में आ ही गए हैं और अब अहद भी बदर के खिलाफ जाकर सारे का सारा पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट करने के बाद शेर को ये जाहिर कर चुका है कि अब्बा जी तो पैसा निकालना ही नहीं चाहते थे, जबकि 2 नंबरियों का मिलियंस में पैसा किस तरह से बदर ने जमा किया है उसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन शेर के पास मौजूद हैं। बहरहाल अब जैसा कि अहद के वीजा पासपोर्ट के साथ टिकट भी शेर जमान ने ही अरेंज कर दिए हैं, क्योंकि जिन्हें पका हुआ फल खाने की आदत हो वो मेहनत करना क्या जाने। अहद ने तो सिवाय एक चेक साइन करके देने के कुछ भी नहीं किया है, सारे का सारा काम तो शेर जमान ने खुद अरेंज कर दिया है। जैसा कि शेर फहद से कह चुका था कि आज तक मैं ही तो सब कुछ करता आया हूँ, तुमने क्या करके दिखाया है, और जो तुम लोगों ने किया है वो भी अब सबके सामने आने ही वाला है। अब इसी के साथ शेर भी पूरी ताकत से अपना सारे का सारा जोर लगा रहा है दुश्मनों से निमटने के लिए, और राजदा को इस काम पर लगा दिया है कि वो एयरपोर्ट से लेकर अमेरिका तक पहुंचने की सारी खबर शेर को दे, और शेर राजदा से कहेगा कि आई एम मेक श्योर कि कोई गलती ना होने पाए। तब राजदा भी शेर के बताए हुए और समझाए हुए तरीके पर अमल करना शुरू कर देगा। तो अब अहद को तो साइड में लगाने का बंदोबस्त शेर जमान कर ही चुका है, और अब जैसे ही अहद अपनी सारी पैकिंग करने के बाद सब घर वालों से मिलने के लिए आएगा और अलविदाई मुलाकात के लिए सबके साथ सलाम दुआ कर रहा होगा, तभी वहाँ राजदा शेर के बताए हुए तरीके के मुताबिक ड्रग्स का एक पैकेट अहद के सूटकेस में रख देगा। और अब पाकिस्तान से तो अहद को शेर अपने रिसोर्सेज से निकलवा ही देगा, लेकिन जब अहद अमेरिका की सरजमीन पर पहुंचेगा वहां से बचाने वाला उसे कोई भी नहीं होगा, और सीधा ड्रग्स स्मगलिंग के केस में अहद को अमेरिकन पुलिस गिरफ्तार कर लेगी, और इस तरह अहद सारी जिंदगी अमेरिका में जेल की हवा खाएगा। जिन डॉलर्स की बरसात को वो बदर जमान के सामने उंगलियों पर नचाकर दिखा रहा था, अब उन डॉलर्स की जगह अहद की आंखों से आंसुओं की बरसात होना शुरू हो जाएगी। इस तरह शेर ने अपने एक दुश्मन को साइड पर लगा दिया है, और वहीं बदर भी जब ये देखेगा कि अहद की कोई खैर खबर ही नहीं है तो वो शेर से इस बारे में पूछेगा जरूर, और शेर भी उनसे यही कह देगा कि जिस तरह से आपका उससे राब्ता नहीं हो पा रहा, इसी तरह हम में से भी किसी से उसने कोई राब्ता नहीं किया है। और यूं बदर भी अपने बेटे के लिए फिक्रमंद होने के साथ ही इस बात को समझ जाएगा कि ये जरूर शेर की चाल है, इसी ने मेरे बेटे को फंसाया है। तब बदर और शेर जमान आमने सामने होंगे, और शेर जमान फिर बदर और फहद का बहुत बुरा हशर करने वाला है। अब वहीं दूसरी तरफ शेर एक बार फिर फजर को देखने के लिए पहले तो अपना मोबाइल निकालेगा और उसमें फजर की तस्वीर को देखेगा, फिर उससे मिलने के लिए हॉस्पिटल चला जाएगा, जहां फजर शेर को देखकर उसके सामने से गुजरकर जाने लगेगी और यही जाहिर करेगी कि जैसे वो शेर से बिल्कुल बात नहीं करना चाह रही है, मगर शेर भी अड़ियल है। फजर का रास्ता रोककर अपनी बात कहना शुरू हो जाएगा कि देखो फजर, मैं पीछे हटने वालों में से नहीं हूँ, भले तुम मेरी तरफ देखो ना देखो और चाहे तुम मेरी बातों का जवाब भी ना दो, लेकिन मैं बात करता रहूंगा और इसी तरह तुम्हें देखने आता भी रहूंगा। तो फजर किसी से शादी करने का सोच भी नहीं सकती है, क्योंकि शेर जमान ने उसे ये कह दिया है कि ये तुम्हारी भूल है कि तुम किसी से शादी करोगी, क्योंकि मैं तुम्हारी किसी से शादी होने ही नहीं दूंगा। मैं उस शख्स को जान से मार दूंगा, मगर तुम्हें किसी और का होने नहीं दूंगा। शादी मेरी तुमसे और तुम्हारी सिर्फ मुझसे होगी, और अगर तुम राजी ना हुई तो ऐसे ही सही, फिर ऐसे ही सारी जिंदगी गुजार देंगे। मैं तुमसे मिलने आता रहूंगा और तुमसे बात करता रहूंगा, और फजर तुम याद रखना कि मैं हमेशा तुम्हारे साए की तरह तुम्हारे साथ रहूंगा।
اور اسی کے ساتھ ناظرین میں تو یہاں فجر کی ماں کی عقل سے کام لینے کی صلاحیت سے بھی متاثر ہوئی ہوں کہ چلو شکر کہیں نہ کہیں تو ماں کی ممتا جاگی اور سائقہ بیگم کو بھی اس چیز کا احساس ہو ہی گیا ہے کہ فجر بھی شیر سے بہت محبت کرتی ہے، اسی لیے اب فجر کو بھی تھوڑا اور انتظار اور صبر کرنے کی تلقین کرتی ہیں کہ تم اپنے باپ کے لیے اپنے دل سے مت کھیلو اور جتنا تم نے صبر کیا ہے اب بس اسی کا انتظار کرو کہ وقت کب تمہارے حق میں فیصلہ کرتا ہے۔ سائقہ کو بھی شیر بہت پسند ہے اور وہ یہ بات بہت اچھے سے جانتی ہے کہ اس کے شوہر نے خواہ خواہ اپنے باپ کی دشمنی کو سینے سے لگا کر اپنی بیٹی فجر کے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی کی ہے۔ فی الحال تو مجھے یہاں ایسا ہی لگ رہا ہے ناظرین کہ کاکا صاحب کے ڈاکٹر کی شادی آنے والے وقتوں میں تاج بی بی سے ہونے والی ہے، جب انہیں یہ معلوم ہوگا کہ اس عورت کی عادت فطرتاً ایسی نہیں ہے، یہ صرف اپنی زندگی کی تلخیوں اور جوانی میں شادی نہ ہونے کی وجہ سے اتنی کڑوی اور زہریلی ہو گئی ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو اپنے بیٹے کے لیے ماں اور اپنے لیے ایک اچھی بیوی مل جائے اور شادی کے بعد تاج بھی عقل کا استعمال کرنا شروع کر دے، نہ کہ دل کے جلنے کے ساتھ زبان بھی چلا کر رکھتی ہیں، تبھی تو ہر وقت انگارے اگلتی رہتی ہیں۔ شادی کے بعد ڈاکٹر صاحب ہی شہتاج بیگم کے دماغ کا علاج کریں گے، تب کہیں جا کے سدھریں گی یہ۔ اور وہیں دوسری طرف سمیر بھی اپنی ماں سے کہے گا کہ کاش کہ یہ جائیداد کی لڑائی نہ ہوتی تو شاید کاکا صاحب ہمارے ساتھ ہوتے، کیونکہ انہوں نے جس طرح سے زمینیں ہمارے نام کر کے رکھ دی ہیں، اسی وجہ سے پھپھو بہت زیادہ غصہ کر رہی ہیں پچھلے دنوں سے، اور اسی بات سے وہ ناراض ہو کر کاکا صاحب سے الگ بھی ہو گئی۔ بس ان کی ناراضگی کی وجہ سے ہی کاکا صاحب کی آج یہ حالت ہے۔ کاش کہ یہ جائیدادیں بیچ میں نہ ہوتی تو آج ہم سب ایک ساتھ سکون سے رہ رہے ہوتے۔ تبھی سمرا اپنے بیٹے سمیر سے یہی کہے گی کہ یہ جائیدادیں ہوں یا جانی دشمنی، یہ محلوں کو ایسے ہی دیمک کی طرح سے کھا لیتی ہیں۔ تو اب جناب سمرا بھی یہاں پر شہتاج بی بی کو سمجھانے بیٹھ جائیں گی کہ آپ زندگی بھر اکیلی کب تک رہیں گی، اور ساری زندگی تو آپ نے اس شخص کے نام پر گزار دی جس نے آپ سے وفا کی ہی نہیں بلکہ خود وہ 2 شادیاں کر کے اس دنیا سے گزر گیا۔ یہاں سمرا شاہ زمان اپنے بھائی کے بارے میں یہ بات کہہ رہی ہوں گی کہ انہوں نے تو آپ کی پرواہ ہی نہ کی، اب کیا آپ ایسے ہی باقی ماندہ زندگی تنہا گزاریں گی؟ دیکھیں شہتاج بی بی، یہ جو ڈاکٹر ہیں مجھے یہ بہت ہی زیادہ بھلے انسان معلوم ہوتے ہیں، اور وہ ہیں بھی اکیلے، بیوی تو ان کی چل بسی ہیں، بس ایک بیٹا ہے جو سمیر کی عمر کا ہے، وہ بھی پڑھ لکھ کر اپنا سیٹ ہو جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب بھی اکیلے ہی ہیں، آپ ان کے بارے میں سوچ سکتی ہیں، میں بات کروں گی ان سے اس سلسلے میں جب کاکا صاحب ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اور جب خوشیاں آپ کے دروازے پر دستک دے رہی ہوں نا، تو اپنی خوشیوں کے دروازے اپنے ہاتھوں سے بند مت کیجیے۔ ہو سکتا ہے کہ یہاں پر سمرا ہی ڈاکٹر کو تاج بی بی کے بارے میں ساری کی ساری باتیں بتائیں گی، اور اس طرح سمرا ان کا رشتہ ڈاکٹر سے کروا دیں گی۔ تاج بی بی ساری زندگی جو سمرا کو زخم دیتی آئی تھی، آج وہی سمرا تاج کے دکھوں کا مداوا کرنے کے لیے ڈاکٹر جیسا مسیحا تاج بی بی کی زندگی میں لے آئیں گی۔ تو اسے کہتے ہیں قسمت کا کھیل۔ بہرحال ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے یہ تو میری اپنی پریڈکشن ہے۔ تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا احد امریکہ کی جیل کاٹے گا یا پھر بدر زمان کوئی نئی سازش کرے گا شیر کے خلاف؟ اور کیا شہتاج بی بی کی شادی ڈاکٹر سے ہو جانی چاہیے یا نہیں؟ اور اب شیر فجر کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جائے گا یا پھر فجر شیر سے قطع تعلق ہی کر لے گی؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔